किन लोगों के जिस्म कब्र में सलामत रहेंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो 10 लोग जिनके जिस्म कब्र में सलामत रहेंगे वो ये है। नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। क्या आपने कभी ये सोचा है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये क्यों फरमाया कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है? ये क्यों नहीं कहा कि हर रूह को मौत आनी है या हर जी रूह ने मौत के हाथों ख़त्म हो जाना है? आखिर ये जायके का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया गया है? साइंस के मुताबिक हर इंसान के चखने की हिस्स मुख्तलिफ और अलग अलग होती है। अगर किसी को कोई चीज़ पसंद ही नहीं तो उसका जायका उसे बुरा ही लगेगा। दरअसल चीज़ का जायका उसमें डाले गए अज्जा पर मुनहसर होता है, इसलिए हर शख्स की मौत का जायका भी उसके अमाल के मुताबिक ही होगा। कहते हैं कि हर जानदार ने मौत का जायका चखना है और यही वो मुश्किल घड़ी है जिससे बचना मुमकिन नहीं। शायद हर शख्स की मौत का जायका उसके अमाल से तरतीब पाकर एक दूसरे से मुख्तलिफ होगा। अभी हमने मौत का जायका चखना है, इसलिए अभी से अपने अमाल और मामलात ऐसे दुरुस्त कर लें कि मौत का जायका कड़वा ना लगे। हमारे अब्बा जी फरमाते थे कि मौत का भी एक जायका है जो मीठा भी है और कड़वा भी है। हमारे अब्बा जी फरमाते थे कि मौत का एक जायका है जो मीठा भी है और कड़वा भी है। अगर मौत का जायका अच्छा करना चाहते हो तो पहले अपनी ज़िंदगी का जायका बेहतर बनाओ, क्योंकि जहाँ खुदा ने मौत का जायका बनाया है तो ज़िंदा रहने का जायका भी ज़रूर बनाया है। हमारी ज़िंदगी का जायका ही दरअसल हमारी मौत का जायका है, जिसे हमने खुद अपने अमाल और मामलात से तरतीब देना है। अब्बा जी कहते थे, जायके का मतलब दरअसल महसूस करना होता है, चाहे वो किसी भी लज्जत, मज़े या स्वाद या लज्जत को जिसका एहसास ज़बान से हासिल हो या जहन से ही क्यों ना मिले। बुनियादी तौर पर जायके दो ही तस्वुर किए जाते हैं, यानी मीठा और कड़वा। जायका एक मुस्तकिल कैफियत का नाम तो है, मगर इसका वजूद मुस्तकिल नहीं रहता। जैसे एक मशरूब पी ले तो उसका जायका कुछ देर तो रहता है, लेकिन रफ्ता रफ्ता जायके वाली कैफियत कम होकर ख़त्म हो जाती है और फिर दूसरा जायका उसकी जगह ले लेता है। लेकिन तल्ख और कड़वा जायका कभी नहीं भूलता, जबकि अच्छा और मीठा या दिल को भाने वाला जायका अक्सर याद नहीं रहता। कहते हैं मौत इंसान की ज़िंदगी का सबसे मुश्किल और सख्त वक्त होता है, इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर जी रूह को ये जायका चखना है, गोया इस मुश्किल मरहले से गुज़रना ही है। मेरे उस्ताद शाह मोहम्मद मरहूम फरमाते थे कि ज़िंदगी अल्लाह ताला की अता करदा वो नेमत है जिसका लाख शुक्र करें अदा नहीं किया जा सकता, लेकिन उसका असल जायका तब ही हासिल होता है जब उसे अपने रब के हुक्म और हदायत के मुताबिक बसर करे। अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात और तलखियाँ दूर करने के लिए दूसरों की ज़िंदगी में शामिल दुखों और तकालीफ को दूर करके ही अपनी ज़िंदगी का स्वाद या जायका मिलता है। अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ भरने के लिए दूसरों के दुख बांटने पड़ते हैं। सिर्फ अपने लिए जीना कोई जीना नहीं होता और ना ही अपनी ज़िंदगी का असल लुत्फ़ ही हासिल होता है। अपनी ज़िंदगी का लुत्फ़ लेने के लिए दूसरों में खुशियाँ बांटना ही इंसानियत की मेराज होती है। दूसरों के दुख देने वालों की ज़िंदगी और मौत का जायका तल्ख़ ही होता है, इसलिए मौत का कड़वा घूंट पीना ही पड़ता है, क्योंकि यही आखिरी जायका होता है। यह बात हकीकत पर मबनी है कि ज़ाते बारी ताला ने इंसान को इंसानियत की खिदमत के लिए दुनिया में भेजा है। कहते हैं कि अपनी तकलीफ़ तो जानवर भी महसूस कर लेते हैं। इंसान को अशरफुल मखलूक़ात इसीलिए कहा जाता है कि वो दूसरों के दर्द की लज्जत को भी अपने दुख की तरह महसूस करता है। मोहतरम नाज़रीन, वो कहते हैं ना कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करूबियाँ। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं कि मौत का जायका तो हर नफ्स को चखता है, लेकिन ज़िंदगी का जायका कम कम लोगों को नसीब होता है। ज़िंदगी 7 बड़ी सच्चाइयों का शरबत है। पहली सच्चाई अल्लाह है। आप जब तक अल्लाह पर पुख्ता ईमान नहीं लाते, आप ज़िंदगी का जायका नहीं चख सकते। दूसरी सच्चाई नेमत है। आप जब तक ज़िंदगी को नेमत नहीं समझते, आप ज़िंदगी के जायकों को नहीं समझ सकते। तीसरी सच्चाई मोहब्बत है। आप जब तक दूसरों से मज़हब, नस्ल, ज़बान और तबके से बालातर होकर मोहब्बत नहीं करते, आप ज़िंदगी के जायकों को महसूस नहीं कर सकते। चौथी सच्चाई दरगुज़र है। आप जब तक दिल बड़ा नहीं करते, आप दूसरों की गलतियों को दरगुज़र करना नहीं सीखते, आप ज़िंदगी का जायका नहीं चख सकते। पांचवी सच्चाई बेपरवाही है। आप जब तक मौत, रिस्क
اور سٹیٹس سے بے پرواہ نہیں ہوتے، زندگی کا ذائقہ اس وقت تک آپ کے قریب نہیں آتا۔ چھٹی سچائی علم ہے۔ آپ جب تک علم کی تلاش میں اپنی ایڑیاں زخمی نہیں کر لیتے، آپ کو زندگی کا ذائقہ نہیں مل سکتا۔ ساتویں سچائی سفر ہے۔ آپ جب تک سفر نہیں کرتے، آپ زندگی کے ذائقے سے محروم رہتے ہیں، اور یہ سچائیاں آپس میں ملتی ہیں تو زندگی کا شربت بنتا ہے۔ آپ جب تک یہ شربت نہیں پیتے، زندگی کا ذائقہ آپ کی سمجھ میں نہیں آتا۔ زندگی کے ذائقے کی طرح ہی بے شک اللہ نے انسانی موت میں ذائقہ رکھا ہے۔ اب وہ کیسا ہے، میٹھا یا کڑوا، اس کا دار و مدار انسانی اعمال اور اس کے معاملات پر منحصر ہے۔ کہتے ہیں عبادات میں تو معافی ہو سکتی ہے، لیکن معاملات کی معافی نہیں۔ اس لیے ان دونوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ دوسروں میں آسانیاں تقسیم کرنے سے انسان کا اپنا راستہ خود بخود ہموار اور آسان ہو جاتا ہے۔ محترم ناظرین، جب تک سانس چل رہی ہے تو سمجھ لیں کہ ہماری توبہ سنی جا رہی ہے۔ نیک اعمال ہو سکتے ہیں، گناہ چھوڑے جا سکتے ہیں، اس سے پہلے کہ زندگی میں وہ لمحہ آ جائے جہاں اعمال اور توبہ کے دروازے بند ہو جائیں اور موت کا ذائقہ چکھنے کا لمحہ آ پہنچے۔ اپنے رب کو راضی کر لیں، توبہ کا راستہ اختیار کر لیں۔ یہ راستہ اور موقع آخری سانس تک خدا کی سب سے بڑی نعمت کے طور پر موجود رہتا ہے۔ کیا کبھی ہم نے یہ سوچا کہ ہم ہر روز موت کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں؟ نہ جانے کب ہمارے اعمال اور معاملات کا رجسٹر بند ہو سکتا ہے، اور موت کا ذائقہ انسان کے لیے آخری ذائقہ ہے، جسے چکھتے ہی توبہ کے دروازے بھی بند ہو جاتے ہیں۔ تو پھر جس نے دنیا میں اپنے معاملات کو اپنی زندگی میں ہی درست کر لیا تو گویا اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لیا۔ بے شک وہ صحیح معنوں میں زندگی اور آخرت کی کامیابی سمیٹ لیتا ہے۔ کہتے ہیں موت حکم الہی کی ہمیشہ منتظر رہتی ہے، حکم ملنے پر پلک جھپکنے کی دیر نہیں کرتی، اور حکم کی تکمیل کرتے ہوئے اپنے ہدف کو لے کر بارگاہ الہی میں پیش کر دیتی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کے جسم کی ہر چیز گل سڑ جاتی ہے سوائے ایک ہڈی کے، اور وہ ریڑھ کی ہڈی ہے، اور اسی سے قیامت کے دن انسان کی پیدائش ہوگی۔ ناظرین، کن لوگوں کے جسم مرنے کے بعد قبر میں سلامت رہیں گے؟ یہ حدیث ان 10 قسم کے لوگوں کے بارے میں ہے جن کے جسموں کو زمین یعنی قبر برا نہیں لگتی اور وہ سڑتے نہیں ہیں۔ حدیث مبارکہ ہے کہ حضرت سعید بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 10 قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں زمین یعنی قبر کبھی نہیں کھائے گی، یعنی ان کے جسد خاکی کو ضائع نہیں ہونے دے گی۔ نبی، صدیق، شہید، وہ شخص جو اللہ کی راہ میں نگرانی کرتے ہوئے مرے، وہ شخص جو حج کے سفر میں مرے، وہ شخص جو عمرے کے سفر میں مرے، ڈوب کر مرنے والا، مکان وغیرہ کے گرنے سے مرنے والا، وہ عورت جو حالت نفاس میں مرے یعنی بچے کی ولادت کے دوران، نیک بچہ اور عادل حاکم۔ واضح رہے، نمبر 1 حدیث کی حیثیت سے یہ حدیث اسناد کے اعتبار سے حسن درجے کے مانی جاتی ہے، یعنی قابل قبول، کیونکہ اس کے شواہد یعنی متعدد روایات موجود ہیں۔ امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے حسن بشواہدہ کہا ہے۔ نمبر 2 تشریح۔ اس حدیث کا مقصد ان نیک لوگوں کی فضیلت بیان کرنا ہے جو مختلف نیک اعمال کی حالت میں فوت ہوتے ہیں۔ یہ ایک اعزاز ہے جو اللہ تعالیٰ انہیں دیتا ہے کہ ان کا جسم خاکی دوسرے عام مردوں کی طرح فنا نہیں ہوتا، یہ ان کے مقام اور مرتبے کی ایک نشانی ہے۔ نمبر 3 نفاس میں مرنے والی عورت۔ اس سے مراد وہ عورت ہے جو بچے کی ولادت کے دوران یا اس سے متعلقہ وجوہات مثلاً خون کے بہاؤ یا دیگر پیچیدگیوں کی وجہ سے فوت ہو جائے، اسے بھی شہید کے درجے پر فائز سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 4 نیک بچہ۔ اس سے مراد وہ بچہ ہے جو بلوغت کی عمر کو پہنچنے سے پہلے ہی فوت ہو جاتا ہے، ایسے بچے کو فطرت پر پیدا ہونے کی وجہ سے معصوم سمجھا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے جن کی وجہ سے ہمیں آخرت میں بلند درجات حاصل ہوں۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کامنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر کے چاہیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔